अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की कहानी का नाम है राह के सितारे और इसकी राइटर हैं आरफा शाह। भाई मैं तो कहती हूँ खुदा किसी दुश्मन को भी बड़ी बहू ना बनाए, ना दिन का चैन ना रात का सुकून। देवर साहब के फरमाइशी प्रोग्राम अलग तो नंद के मुतालबे अलग, ऊपर से सास ससुर का ख्याल रखने की ताकीद के अलावा तो मिजाजी खुदा को कुछ सूझता ही नहीं। गजरेला बनाते वक्त अरीबा की सोच के घोड़े सर पर दौड़ते जा रहे थे। कट कट मेवा जात काटते हुए तो इसका बस नहीं चल रहा था कि घर वालों की फरमाइशें भी छुरी के नीचे रख कर काट डाले। गर्दनें काटने का ख्याल अभी नहीं आया था। भाई अब इतनी भी तो पत्थर दिल नहीं थी वो। वाह भाभी, दिल खुश कर दिया, क्या खुशबू है। अल्लाह आपको यहाँ सदा आबाद रखे, वरना मेरी लज्जत दहन का ख्याल कौन रखेगा। उमर को गजरेले की खुशबू लाउंज से किचन तक खींच लाई थी। लज्जत दहन का ख्याल कौन रखेगा, तुम जानो और तुम्हारी मुस्तकबिल की दुल्हन जाने। मेरी जान छोड़ो। अरीबा सोच ही सकी, कह नहीं सकती थी। इसने मसनूई मुस्कुराहट से उमर को नवाजा और मेवे डालकर आंच बंद कर दी। एतवार की सुबह का आगाज मामूल के दिनों से हटकर हुआ था। लाउंज में खूब रौनक थी। उमर घोड़ा बना हुआ था और सारिम को चक्कर पे चक्कर दिला रहा था। रेहान के कब्जे में सिद्रा का मोबाइल था, वो कोई गेम खेल रहा था। अब्बा जी अखबार के मुतालिए में गुम थे, मगर एक नज़र बच्चों पर भी डाल लेते। अम्मी अरीबा के साथ किचन में मसरूफ़ थीं। आज फरमाइशी प्रोग्राम ज़्यादा ही लंबा हो गया था। अरीबा के नात व कंधे अकेले बोझ उठाने से कासिर थे, लिहाजा अम्मी की मदद लाजिम व मलजूम थी। आज सबकी छुट्टी थी, लिहाजा सब हलवा पूरी का नाश्ता करना चाहते थे। अरीबा से पूरी कभी भी नरम नहीं बनती थी, अकड़ कर सख्त हो जाती थी। अम्मी नरम व गद्दार सी पूरियाँ निकालती जा रही थी। अरीबा ने चाय को दम दिया, हलवा तैयार हो चुका था। कुछ ही देर में इसने नाश्ता टेबल पर लगाया तो खुशबू सारे में फैल गई। सभी ने फौरन अपने मामूलात तर्क किए और टेबल के गिर्द इकट्ठे हो गए। जियो प्यारी मामा, दिल करता है हाथ चूम लूं। उमर ने पूरी अपनी प्लेट में रखते साथ ही हाँक लगाई। सास बहू की जोड़ी जिंदाबाद। सिद्रा ने नाश्ते से इंसाफ करते हुए अम्मी और भाभी की तारीफ की। नाश्ता खुशगवार माहौल में किया गया, मगर अरीबा का जहन बार बार भटक कर अली की तरफ जा रहा था। कराची गए उसे 2 माह होने वाले थे। अभी तक इसने लाहौर का चक्कर नहीं लगाया था। अलबत्ता फ़ोन पे सबसे बात होती रहती थी। अरीबा को शोहर के बगैर सारी रौनकें फीकी फीकी लग रही थी। अरीबा की शादी को 6 साल का अरसा हो चुका था। ससुराल में सास ससुर, एक देवर और एक नंद थी। अली एक ख्याल रखने वाला शोहर था। अल्लाह ने 2 बेटों से नवाजा था। ससुराल में बाज़ाहिर अरीबा खुशबाश थी, मगर दिल के कुछ अरमान हुन्स बाकी थे। देवर और नंद कोई ना कोई फरमाइश करते रहते थे, लिहाजा इसका काफ़ी वक्त किचन में गुजरता था। कुछ अर्सा पहले अली का ट्रांसफ़र हुआ था। वो रोशनियों के शहर रवाना हुआ तो अरीबा की आंखों की लू मद्दम हो गई। उमर और सिद्रा थे जो अरीबा के कान खाए रखते थे। सास हाथ बटा देती थी, मगर इनके घुटनों में दर्द रहता था तो ज़्यादातर मदद करने से कासिर रहती थी। अरीबा का दिल कभी कभी उचाट हो जाता था। अली जब कराची गया तो इसके दिल में उम्मीद जागी कि वो भी चली जाएगी, इसका भी एक आशियाना होगा। अपने बच्चों और शोहर के साथ वो अपना घर अपनी मर्ज़ी से सजाएगी। मगर जब अली इससे ख्वाहिश का इजहार किया तो उसने सुनते ही मना कर दिया। हद करती हो अरीबा, अम्मी अकेली रह जाएंगी। अली, अम्मी के पास सिद्रा है, उमर है और अब्बू भी है ना। अरीबा ने कोशिश जारी रखी। सिद्रा कॉलेज जाती है, अब्बू और उमर की अपनी अपनी मसरूफियात हैं। अम्मी घर की जिम्मेदारी उठाने के काबिल नहीं हैं। तुम्हारा मुतालबा गलत नहीं, उमर की शादी हो गई तो सोचा जा सकता है, मगर फ़िलहाल नामुमकिन है। अरीबा ने कुछ कहना चाहा, मगर अली ने सख्ती से टोक दिया। वो दिल महसूस कर रह गई। दिल उदास था और एक फांस सी महसूस हो रही थी, मगर क्या हो सकता था, लिहाजा चुप बैठ गई। मौसम अचानक ही अबर आलूद हो गया था। बारिश के इम्कान नज़र आ रहे थे। अरीबा ने कपड़े इस्त्री करने थे, लिहाजा जल्दी जल्दी संभालने लगी। बच्चों ने लाउंज में खिलौनों का अंबार जमा किया हुआ था।
کپڑے الماریوں میں ہینگ کر کے کھلونے ٹھکانے لگائے اور دروازے کھڑکیاں بند کرنے لگی۔ ہوا اگر آندھی کی شکل اختیار کر لیتی تو سارے کمرے اور کچن گرد سے اٹھ جاتے۔ بچے عمر کے ساتھ دکان گئے تھے، کچھ ہی دیر میں واپس آ گئے۔ سدرا کا ٹیسٹ تھا، وہ پڑھ رہی تھی۔ آج بلا وجہ ہی دل تنگ پڑ رہا تھا، لہٰذا سارا غصہ برتنوں پر نکالا۔ کیا تھا جو علی مجھے ساتھ لے جاتے، ان مفت کی خدمتوں سے تو جان چھوٹ جاتی۔ وہ بے دلی سے کام میں مصروف ہو گئی۔ عشاء کے بعد اریبہ نماز پڑھ کر لیٹنے ہی لگی تھی کہ چھوٹی بہن کی کال آ گئی۔ امی کی طبیعت خراب تھی اور وہ اسے یاد کر رہی تھی۔ اریبہ کا دل ہی بیٹھ گیا۔ معاملہ سیریس ہی تھا، ورنہ اس کو کبھی بھی پریشان نہیں کیا جاتا تھا۔ اب نیند آنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اسی ٹینشن میں رات آنکھوں میں کٹ گئی۔ صبح صبح وہ عمر کے ساتھ اسلام آباد روانہ ہوئی۔ میکے پہنچ کر امی کو دیکھا، وہ زیادہ ہی کمزور ہو گئی تھی۔ اریبہ تو ان کو دیکھتے ہی رونا شروع ہو گئی۔ بہن بھائیوں نے اسے تسلی دی اور امی نے سمجھایا تو آنسوؤں میں کمی آئی۔ عمر دوسرے دن واپس چلا گیا، لیکن اریبہ نے امی کے پاس ہی رکنے کا فیصلہ کر لیا۔ بچوں کی طرف سے وہ بے فکر تھی، ماں سے زیادہ تو وہ پھپھو، چاچو اور دادا سے مانوس تھے۔ 2 ہفتے امی کی خوب خدمت کی اور وہ پہلے سے بہتر ہو گئیں تو فوراً اریبہ کے پیچھے پڑ گئیں کہ اب اسے واپس جانا چاہیے۔ ایسی ہی تو ہوتی ہیں مائیں، بیٹیوں کو اپنے گھر ہی آباد دیکھنے کی خواہش رکھنے والی۔ کچھ دن مزید رک کر اریبہ نے واپسی کا ارادہ کر لیا۔ جب وہ بھائی کے ساتھ واپس آئی تو مغرب کا وقت تھا۔ عمر نے تو اسے دیکھتے ہی نعرہ لگایا، شکر ہے بھابھی واپس آ گئی، سدرا کے ادھ جلے کھانے کھانے سے تو بچ جاؤں گا۔ اریبہ مسکرا دی اور سالم اور ریحان کو خود میں بھینچ لیا۔ امی ابو اور سدرا سے مل کر اس کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ اس پہ آگہی کا درواہ ہو چکا تھا کہ یہ پیارے رشتے ہی تو اس کا ساتھ دیتے تھے۔ اگر وہ علی کے ساتھ ہوتی تو اتنے دن بچوں کو چھوڑ کر امی کے پاس رہنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ سدرا انہیں ہوم ورک کرواتی تھی، صاف ستھرا رکھتی تھی۔ عمر اسکول چھوڑ آتا تھا، دھیان رکھتا تھا، پارک لے جاتا تھا، ہر کام وہ بغیر ناک بھون چڑھائے کرتا تھا۔ دادا دادی کی تو بچوں میں جان تھی، سب سدرا کی قدر کرتے تھے، اس کی رائے کو اہمیت دیتے تھے۔ اس کا فرض تھا کہ وہ بھی ان سے محبت کرتی۔ رات کا کھانا امی اور اریبہ نے بنایا اور اسے زبردستی آرام کرنے کو بھیج دیا کیونکہ وہ سفر کر کے آئی تھی۔ عمر اور ابو اریبہ کے بھائی کو کمپنی دے رہے تھے۔ اگلے دن کا سورج معمول سے زیادہ روشن اور چمکدار تھا۔ اریبہ آج خوشی خوشی کاموں میں مصروف تھی، دل سے ہر بدگمانی اور غبار چھٹ گیا تھا۔ مثبت سوچنا شروع کر دیا تھا تو اپنا آپ ہلکا پھلکا محسوس ہو رہا تھا، سکون محسوس ہو رہا تھا، نہ تھکاوٹ ہوئی نہ ہی دل بھاری ہوا۔ کام تو وہ پہلے بھی کرتی تھی، لیکن چڑچڑاپن، بے دلی اور تھکاوٹ رہتی تھی۔ آج ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ اس نے عمر اور سدرا کی پسند کا لنچ تیار کیا اور انہیں آواز دی۔ رونق تھی، خوشیاں تھی، ہر طرف محبت رقصہ تھی۔ سسرال میں کبھی کبھی ہم بھی زیادتی کر جاتے ہیں، اپنے کیے گئے کاموں کو یاد رکھتے ہیں، دہراتے ہیں، احسان جتاتے ہیں، لیکن یہ بھول جاتے ہیں کہ دوسرے ہمارے کتنا کام آتے ہیں۔ ساتھ رہنا ہے تو کیوں نہ دل سے رشتہ نبھایا جائے، نیت صاف ہوگی تو اجر بھی تب ہی ملے گا۔